खुदामंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। पहला करंथियों 15 बाब 29 आयत में लिखा है, वरना जो लोग मुर्दों के लिए बपतिस्मा लेते हैं वो क्या करेंगे? अगर मुर्दे जी उठते ही नहीं तो फिर क्यों उनके लिए बपतिस्मा लेते हैं? अब सवाल ये है कि यहाँ मुर्दों के लिए बपतिस्मे से क्या मुराद है? ये आयत कलाम मुकद्दस में सबसे ज्यादा मुश्किल आयात में से एक है, जिसकी बहुत सी मुमकिना तशरीहात हो सकती हैं। ताहम इसे बहुत सी अजीब और बिद्दती तालीमात को जायज करार देने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। एक मुहतात और ईमानदार मुफसिर भी पेश की जाने वाली शायद तमाम तफसीर का मुतालिया कर ले तो भी अकीदा के मुताबिक सही तौर पर ना बता सके कि इसके मानी क्या हैं। ताहम दूसरे वाज़े सहीफों के मुतालिया से हम अकीदा के मुताबिक ये जरूर जान सकते हैं कि इसके मानी क्या नहीं हैं। हम ये बात यकीन से कह सकते हैं कि ये मुर्दों के वाइकेरियस और प्रॉक्सी बपतिस्मे के बारे में नहीं बता रही, यानी एक की जगह कोई और बपतिस्मा ले, जैसे कि कदीम बिदती नॉस्टिक यानी मार्सियन और आज कल के मॉर्मन चर्च का दावा है। पौलुस ये नहीं सिखा रहा कि कोई शख्स किसी मुर्दे की जगह बपतिस्मा ले ले तो उसे बचाया जा सकता है या किसी भी और अंदाज में उसकी मदद की जा सकती है। अगर एक शख्स का ईमान दूसरे को नहीं बचा सकता तो यकीनन एक शख्स का बपतिस्मा भी दूसरे को नहीं बचा सकता। बपतिस्मा महज फरमाबरदार ईमान को जाहिर करने वाला एक काम है जो कि यीशु के साथ अपनी शनाख्त के एक होने का ऐलान करता है। कोई भी सिर्फ बपतिस्मे से नजात नहीं पाता, मुर्दे तो दूर की बात, जिंदा लोग भी नहीं। लिखा है, और जिस तरह आदमियों के लिए एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर है, इब्रानियों 9 बाब 27 आयत, सो मौत, नजात और किसी भी तरह की रूहानी मदद पाने के मौके खत्म कर देती है। नए अहदनामे में बपतिस्मे का नजात के साथ करीबी ताल्लुक दिखाया गया है और ये इसी नजात का जाहिरी अमल भी है। अगरचे किसी शख्स को भी मसीही बनने के लिए बपतिस्मा लेने की जरूरत नहीं है, ताहम एक फरमाबरदार मसीही बनने के लिए बपतिस्मा लेना जरूरी है। बपतिस्मा इरशाद आज़म का एक अहम हिस्सा है। इब्तदाई कलीसिया में जो शख्स नजात याफ्ता होता, उसके बारे में बताए बिना ही ये अंदाजा लगाया जाता था कि वो बपतिस्मा पा चुका है, और कोई भी शख्स उस वक्त तक बपतिस्मा नहीं पा सकता था जब तक कलीसिया उसके नजात याफ्ता होने के बारे में मुतमईन ना हो जाती। उस वक्त ये पूछना कि कोई शख्स बपतिस्मा पा चुका है या नहीं, ये पूछने के मुतरादिफ था कि वो नजात याफ्ता है या नहीं। अगर हम मान लें कि पौलुस इसी समझ की बुनियाद पर बपतिस्मे की इस्तिलाह का इस्तेमाल कर रहा था, तो इस आयत में जहां लिखा है वो जो बपतिस्मा लेते हैं से मुराद वो लोग हो सकते हैं जो इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो मसीही हैं। दूसरे अल्फाज में वो महज उन ईमानदारों की जानिब इशारा कर रहा था जो बपतिस्मा पा चुके हैं, ना कि किसी खास किस्म के बपतिस्मे की जानिब। मुर्दों का इशारा उन मसीही ईमानदारों की जानिब हो सकता है जिनकी जिंदगियां ऐसी मुतासिर कुन गवाहियां थीं जो कि बपतिस्मा याफ्ता लोगों की नजात का बायस बनी। ये नजरिया माकूल दिखाई देता है क्योंकि ये इस हवाले और इसके पसे मंजर को दुरुस्त तौर पर पेश करता है। इस दलील और तफसीर की रोशनी में हम कह सकते हैं कि पौलुस महज ये कह रहा था कि उन वफादार ईमानदारों की गवाही और मिसाली जिंदगियों की बदौलत जो कि मर चुके हैं, लोग नजात, जिसका निशान बपतिस्मा था, पा रहे हैं। लोग अक्सर औकात ऐसे ईमानदारों की गवाहियों के बायस नजात की पहचान हासिल करते हैं जिनकी मानद वो बनना चाहते हैं। फिनलैंड और रूस की जंग के दौरान पकड़े जाने वाले 7 रूसी फौजियों को फिनिश फौज ने सजाए मौत की सजा सुनाई। मारे जाने से एक शाम पहले एक सिपाही ने एक गीत गाना शुरू कर दिया जिसके बोल थे, यीशु के बाजुओं में महफूज। जब पूछा गया कि वो ऐसा गीत क्यों गा रहा है तो आंसुओं भरी आंखों के साथ उसने जवाब दिया कि उसने 3 हफ्ते पहले साल्वेशन आर्मी के सिपाहियों के एक ग्रुप को ये गीत गाते हुए सुना था। अपने बचपन में उसने अपनी मां को यीशु के बारे में बात करते और गाते सुना था, ताहम उसको अपने नजात दहिंदे के तौर पर भी कभी कबूल नहीं किया। गुज़िश्ता रात जब वो लेटा हुआ अपनी मौत के बारे में तसव्वुर कर रहा था तो उसने रोया में अपनी मां का चेहरा देखा
جس کے باعث اسے وہ گیت یاد آ گیا جو اس نے 3 ہفتے پہلے سنا تھا۔ گیت کے الفاظ اور لمبا عرصہ پہلے سنی گئی بائبل کی آیات اس کے ذہن میں تازہ ہو گئیں۔ اس نے اپنے ساتھی قیدیوں اور پکڑنے والوں کے سامنے یہ گواہی دی کہ اس نے مسیح سے دعا کی کہ وہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے اور اس کی روح کو پاک کر کے اس لائق بنا دے کہ وہ خدا کے سامنے کھڑا ہو سکے۔ تمام لوگ یعنی قیدی اور نگہبان سب اس کی گواہی سے متاثر ہوئے اور تمام رات دعا کرتے، روتے، روحانی چیزوں کے بارے میں باتیں کرتے اور گیت گاتے گزری۔ صبح موت کے گھاٹ اتارے جانے سے پیشتر انہوں نے اجازت چاہی کہ وہ آخری مرتبہ یہ گیت یعنی یسوع کے بازوؤں میں محفوظ گا سکیں، جس کی انہیں اجازت دے دی گئی۔ اس رات کم از کم ایک اور روسی سپاہی نے مسیح کو قبول کیا۔ اس کے علاوہ فنش آفیسر نے کہا، دوسروں کے دلوں میں کیا کچھ ہوا میں نہیں جانتا، تاہم میں اس گھڑی سے ایک نیا شخص بن چکا تھا۔ مسیح سے میری ملاقات اس کے ایک نوجوان اور عزیز شاگرد کی صورت میں ہو چکی تھی، اور میں اتنا کچھ جان گیا تھا کہ اب میں بھی اس کا شاگرد ہو سکتا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ ایمان کے شروعاتی بیج پولس کے خود اپنے دل میں اس وقت ہی بوئے جا چکے تھے جب اس نے استفنس کی موت، اس کے اعتقاد کو دیکھا اور مرتے ہوئے اس کے الفاظ کو سنا۔ پہلا کرنتھیوں 15 باب 29 آیت میں پولس شاید اس سچائی کا دعویٰ کر رہا ہے کہ جو مسیحی خوشی اور امید کے ساتھ موت کو گلے لگاتے ہیں ان کی گواہی قدرت رکھتی ہے۔ ابدی زندگی، جی اٹھنے، اپنے پیاروں سے دوبارہ ملنے کا تصور ایک بڑا محرک ہے جو کہ لوگوں کو انجیل کا پیغام سننے اور قبول کرنے کے لیے تیار کر سکتا ہے۔ مردوں میں سے جی اٹھنے کی یقین دہانی وہ عظیم یقین دہانی ہے جو کہ خدا کی طرف سے انہیں ملتی ہے جو اس کے بیٹے پر ایمان لاتے ہیں۔ جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں ان کے لیے قبر اختتام نہیں ہے۔ جب ہم مرتے ہیں تو ہم فوراً ایک انفرادی شخصیت کے طور پر خداوند کی حضوری میں پہنچ جائیں گے۔ نہ صرف یہ بلکہ ایک دن ہمارے جلالی بدن ہماری روحوں کے ساتھ ایک ہو جائیں گے اور ہم اپنی تمام ابدیت ایک مکمل انسان کے طور پر ان کے ساتھ گزاریں گے جنہوں نے خدا سے پیار کیا اور اس کی پرستش کی تھی۔ اب کرنتھس کی کلیسیا میں غیر اقوام کی جو تعلیمات موجود تھیں شاید ان سے ملتی جلتی تعلیمات کے باعث تھیسلونیکے کے ایماندار بھی پریشان تھے، کیونکہ وہ سوچ رہے تھے کہ ان کے ایماندار عزیز اور دوست جو کہ مر چکے ہیں ان کے پاس ابدی زندگی کی کوئی امید نہیں۔ پہلا تھسلونیکیوں 4 باب 13 تا 14 آیت میں لکھا ہے، اے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم نا واقف رہو، تاکہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلہ سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ پولس انہیں یقین دلا رہا تھا کہ وہ جی اٹھیں گے، اور جب خداوند واپس آئے گا تو تم سب اس کے وسیلے سے پھر سے مل جاؤ گے۔ سو پولس اس آیت میں پوچھتا ہے کہ اگر قیامت اور آنے والی زندگی کی کوئی امید ہی نہیں تو لوگ ان ایمانداروں کی گواہیوں کے باعث جو کہ مر چکے ہیں کیوں مسیح کے پاس آ رہے ہیں؟ اگر مردے نہیں جی اٹھتے تو پھر کیوں وہ یعنی بہت سے زندہ مسیحی لوگ ان کے لیے یعنی جو وفادار ایماندار مر چکے ہیں بپتسمہ لیتے ہیں، یعنی ان کی گواہی کے باعث ایماندار بنے ہیں؟ آمین۔ میرا نام تابش قاضی ہے اور یہ پیغام آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ ہم سوموار سے جمعہ یعنی ہفتے میں 5 دن انگلش، اردو اور آڈیو میں ایسے پیغامات واٹس ایپ سروس کے ذریعے بھیجتے ہیں۔ اگر آپ اپنے نمبر پر یہ سروس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333 80 20 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ آمین۔